बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन खबरें हैं। एक तो ये कि अफगानिस्तान के अंदर हमले शुरू हो गए हैं। क्या ये खाना जंगी है या फिर अमेरिका ने एंट्री डालते ही वहां पर अपना काम दिखाना शुरू कर दिया? इसकी तमाम तर तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानब नाज़रीन, अफगान तालिबान के सरबराह मुल्ला हैबतुल्लाह पर मुसलसल कई घंटे निगरानी के बाद हमला, इसकी भी तमाम तर तफसीलात आज के वीलॉग में आपके साथ शेयर करेंगे। और नाज़रीन, इसके साथ ही एक और बड़ी खबर है कि पाकिस्तान को धमकियां लगाने के बाद अब अफगान तालिबान जो है वो औकात में आ गए और पाकिस्तान को मुज़ाकरात की दावत दे दी। इस पर भी आज के वीलॉग में हम बात करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि अफगानिस्तान जो है वो खित्ते के अंदर खास तौर पे बहुत ज्यादा तनाज़ात का शिकार रहा भी है। और अब जब से अफगान तालिबान की गवर्नमेंट आई है तब से जो दहशतगर्द ग्रुप हैं उनके लिए खास तौर पे ये बहुत ही कमाल की सरजमीन बन चुकी है, क्योंकि अब उन्हें इस सरजमीन पर फ्रीली फलने फूलने अटैक करने और उसके बाद ट्रेनिंग के हवाले से या फिर उसमें हथियारों के हवाले से कोई रोक टोक नहीं है। अमेरिका जो वहां पे अरबों डॉलर का असलहा छोड़ के गया था वो सारे का सारा असलहा इस्तेमाल हो रहा है हमसाया ममालिक के खिलाफ। अब नाज़रीन, पाकिस्तान ने दहशत गर्दों के खिलाफ आपको पता है कि बहुत बड़ी बड़ी कार्रवाइयां की है। पाकिस्तान एयरफोर्स की जानिब से कल बहुत बड़ी कार्रवाई की गई है और दहशत गर्दी की सही मानों में जो कह लीजिए कि कमर तोड़ दी है उन्होंने, जो हालिया हमले पाक फौज की जानिब से किए गए हैं। अब नाज़रीन, हुआ यह है कि अफगानिस्तान के अंदर आपको हमने बताया था कि कुछ दिन पहले जो ज़बीहुल्लाह मुजाहिद हैं उन्होंने टोलो न्यूज़ के सोर्सेज से जो वहाँ पे उनका मीडिया उनकी जानिब से बताया गया कि एक जो कुछ ड्रोन्स हैं उनकी परवाजें अफगानिस्तान के अंदर देखी गई। और नाज़रीन, जो सबसे अहम तरीन चीज़ है वो ये है कि ये जो परवाजें हैं ये कंधार में जो अफगान तालिबान के सरबराह हैं मुल्ला हैबतुल्लाह उनके दफ्तर के ऊपर थी। बड़ी गैर मामूली खबर है नाज़रीन कि उनके दफ्तर के ऊपर मुसलसल कई घंटे तक ये ड्रोन परवाजें करते रहे। और ये भी खबरें मिली थी कि इनको कॉन्ट्रैक्ट जो अमेरिकन कॉन्ट्रैक्टर्स हैं उनको अफगान तालिबान की जानिब से ही जमीन दी गई है। और उसके बाद शायद ये ड्रामा किया गया कि मुल्ला हैबतुल्लाह जो है उसके दफ्तर के ऊपर उन ड्रोन्स को मूव करवाया गया और उसके बाद मुल्ला हैबतुल्लाह है उन्हें फौरी तौर पे उन्होंने वहां से मूव किया है। नाज़रीन, किस इलाके के अंदर, पंचुई का ये इलाका है और वहां पे एक फौजी अड्डा है। फौरी तौर पे फिर मुल्ला हैबतुल्लाह को वहां पे इन्होंने पंचवाई के इलाके के अंदर इन्होंने इसको शिफ्ट किया। तो अब जो है वो ड्रामे में हकीकत का रंग भी भरना था कि जी देखिए हमारे तो ये जो सरबराह हैं उनके ऊपर भी अटैक हुआ है। तो मुल्ला हैबतुल्लाह जो है वो उनको वहां पे शिफ्ट कर दिया गया। तो सवाल ये पैदा होता है कि जो दो सुपर पावर्स को निशाना बनाने और उनको निशाने इबरत बनाने के हवाले से बयान दे रहे थे पाकिस्तान को, जी हमने तो दो सुपर पावर्स को शिकस्त फाश से दो चार किया है, तो कई घंटे एक जो ड्रोन्स है वो उनके इंतहाई सेंसिटिव एरिया के अंदर परवाज करते रहे और अफगान तालिबान उनका कुछ भी नहीं बिगाड़ सके। उनके पास एंटी एयरक्राफ्ट गन्स भी मौजूद हैं, उनके पास फाइटर जेट तैयारे भी मौजूद हैं, उनके पास जनाब मिसाइल्स भी मौजूद हैं जो कि अमेरिका वहां पे छोड़ के गया। तो क्यों नहीं उन्होंने मिसाइल मारे? तो ये नाज़रीन एक टोपी ड्रामा जो है वो इनकी जानिब से किया जा रहा है ताकि दुनिया ये शक ना करे जी कि ये अफगानिस्तान के अंदर से ही सब कुछ हो रहा है। तो ये इन्होंने एक गेम चलाई है मुझे जो लगता है। दूसरी जानिब नाज़रीन, आप ये बताते चले कि अफगानिस्तान के अंदर जो कि दहशतगर्द जो है वो बड़ी तादाद में फलना फूलना शुरू हो गए। और पंजशेर का जो इलाका है आपको पता है कि एक बहुत बड़ा इनके लिए, जब ये इलाकों पे इलाके फतह कर रहे थे अफगान तालिबान अमरीकी इनखला के बाद, तो सबसे आखिर में जिस इलाके के अंदर इन्होंने एंट्री डाली थी वो थी पंजशेर में। और पंजशेर का इलाका नाज़रीन बड़ा अहम तरीन इलाका है और वहां पे जो रेजिस्टेंस है इनके खिलाफ अफगान तालिबान के खिलाफ वो भी काफी ज्यादा है। और अब जो है वो नाज़रीन वहां पे ही दोबारा से एंटी तालिबान फोर्सेस की जानिब से अटैक शुरू किया गया है। मुमकिन तौर पे ये बिल्कुल वही ग्रुप जो है एक दफा फिर उन्होंने इनके खिलाफ मुहाजरा शुरू कर दिया। अफगान तालिबान की जो चौकी है वहां पे अटैक किया गया जिसमें 2 अफगान फौजी मारे गए और साथ जो है वो 2 जख्मी भी हुए हैं। तो नाज़रीन, यूं कह लीजिए एक नुक्ता आगाज हो गया है अफगानिस्तान के अंदर। ये या तो अमेरिका की जानिब से पंजशेर वालों को पावर देना शुरू कर दी गई है अफगान तालिबान के खिलाफ,
اور ایسا ممکن ہے، پہلے بھی ایسا ہی ہوتا رہا ہے، جو پنشیر میں مکمل طور پہ امریکی حمایت بھی تھی، امریکی اسلحہ اور گولہ بارود بھی وہاں پہ جاتا رہا ہے، اور اب جو ہے وہ امریکہ وہاں پہ انٹی ڈال کر اپنے جو مورے ہیں ان کو حرکت میں لا چکا ہے۔ تو اب جو ہے وہ آنے والے دنوں میں ممکنہ طور پہ جو افغان طالبان ہیں ان کے اوپر بڑے اٹیک اندر سے ہی ہو سکتے ہیں۔ تو اب ناظرین ایک اور بڑی خبر ہے، اور وہ خبر ہے ناظرین افغان طالبان کے ڈپٹی وزیر داخلہ ہے محمد نبی عمری۔ انہوں نے خوست کے اندر ایک پریس کانفرنس کی ہے، خطاب کر رہے تھے تقریب میں، اس کے بعد انہوں نے کہا جی کہ پاکستان کے ساتھ ہم بات چیت کرنے کے لیے تیار ہیں۔ انہوں نے کہا جی پاکستان کے ساتھ تمام مسائل کے حل کے لیے بات چیت ہونی چاہیے۔ تو پاکستان عرصہ دراز سے آپ سے کہہ رہے ہیں کہ آپ کے ساتھ ہمارا مسئلہ ایک ہی، اور ایک مسئلہ کون سا ہے کہ آپ اپنی سرزمین کو پاکستان کے خلاف استعمال نہ ہونے دیں۔ افغان طالبان وہاں سے دہشت گردی کرتے ہیں، پاکستان کے اندر وہ آتے ہیں، آگے حملے کر کے وہاں پہ گھس جاتے ہیں۔ تو یہ سارا جو ہے وہ بند ہونا چاہیے۔ پاکستان متعدد مرتبہ پیار سے آرام سے ان سے کہہ چکا ہے، لیکن افغان طالبان جو ہیں وہ ان کے کان پہ جوں تک نہیں ریگتی۔ اس کا نتیجہ کیا نکل رہا ہے ناظرین؟ نتیجہ یہی ہے جو تمام چیزیں آپ کے سامنے ہیں۔ اب ناظرین جو خبر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ افغان طالبان کے اندر دھڑے بازیاں، جو ٹی ٹی پی دہشت گرد تنظیم ہے اس کے اندر دھڑے بازیاں جو ہے وہ بن چکی ہیں۔ جو نبی عمری ہے اس کی جانب سے کیا کہا گیا؟ اس نے کہا جی کہ جو ہمارے افغان بھائی، جو طالبان یعنی ٹی ٹی پی، جو تحریک طالبان پاکستان ہے، وہ جو ہمارے بھائی ہیں وہ پاکستانی فوج سے جیت نہیں سکتے، کیونکہ اسٹیٹ کے ساتھ ابھی آپ کبھی متھا نہیں لگا سکتے۔ ایک گروپ جو ہے، گروہ جو ہے وہ متھا نہیں لگا سکتا ان کے ساتھ۔ اور دوسرا اس نے کہا جی کہ پاکستان ایک ایٹمی طاقت ہے اور ایک بہت بڑی طاقتور فوج رکھتا ہے، تو پاکستان بھی یہ افورڈ نہیں کر سکتا کہ وہ دہشت گردی کے حملوں سے نمٹتا رہے، لہٰذا بیٹھ کے بات چیت کریں اور ان معاملات کو حل کریں۔ ناظرین عمران خان کے دور حکومت میں بھی یہی کچھ بے وقوفی کی گئی تھی، اس وقت بھی انہوں نے اسی فریب کے اندر آ کے ٹی ٹی پی جو ہے وہ اس کو ایک فریق بنایا تھا، حالانکہ یہ سارے معاملات دوحہ معاہدے کے اندر ہونے چاہیے تھے۔ دوحہ معاہدے کے اندر جو ہے وہ افغان طالبان پہ زور دیا جاتا ہے اس چیز کے حوالے سے، لیکن افغان طالبان نے کیا کیا کہ ٹی ٹی پی کو جنگ بندی کروا کے ایک فریق بنا دیا پاکستان کے ساتھ، اور اس کے بعد انہوں نے پاکستان سے ڈیمانڈیں کرنی شروع کر دی، اور ہمارے دہشت گرد چھوڑے جائیں، 100 کے قریب دہشت گرد تھے جی، ان کو رہا کیا جائے، ہمیں دوبارہ سے وہاں پہ پاکستان میں پنپنے کا موقع دیا جائے، تو یہ تو وہ، اور وہی چیز جو ہے اب دوبارہ پاکستان کے لیے مسائل کا باعث بن رہی ہے۔ اب دوبارہ جو ہے اسی گورنمنٹ کو یہی کام کرنے پہ مجبور کیا جا سکتا ہے، انہیں کہا جا سکتا ہے جی کہ ہم حملے نہیں کرتے۔ اور پتہ آپ کو جو ٹی ٹی پی ہے، آپ کو ان کے ساتھ ان کے پہلے کوئی کانٹیکٹ ہوئے بھی تھے، آپ کو وہ پرانی بات ہے، میں آپ سے میں نہیں جانا چاہتا، حالات ویسے نہیں، ادروائز میں آپ کو کھول کے بتاؤں کہ معاملات کیا ہوئے تھے، اور پرائم منسٹر صاحب جو ہمارے پاکستان کے، انہوں نے کیا کیا تھا، یہ بہت سارے لوگ اشارہ سمجھ لیں گے، ان کو پتا ہوگا کہ کیا ہوا تھا۔ اب ناظرین جو صورتحال ہے بنی ہوئی پاکستان کے اندر، وہ آپ کو پتا ہے کہ دہشت گردی کے بہت بڑے بڑے اٹیک ہو چکے ہیں، اس کے بعد دہشت گردوں کے خلاف بڑے پیمانے پہ آپریشن بھی ہو رہے ہیں، انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ہو رہے ہیں، بڑی کامیابیاں مل رہی ہیں۔ کل بھی ایک بڑا آپریشن کیا گیا جس میں مختلف شہروں کے اندر کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ ہے، انہوں نے 22 کے قریب دہشت گردوں کو گرفتار کیا۔ ان سے کچھ ایسے شواہد بھی ملے تھے کہ پاکستان کے اندر آنے والے دنوں کے اندر کہ دہشت گردی کے جو واقعات ہیں ان میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ جو مختلف ایریاز ہیں، دیر کا علاقہ ہے، وہاں پہ اٹیک کیا گیا، وہاں پہ مختلف دہشت گرد تنظیموں کے جو ہائیڈ آؤٹس ہیں ان کو پاک فوج نے نشانہ بنایا۔ تو اب جو ہے وہ دہشت گردی جو ہے اس کو ختم کرنے کے لیے آپریشن تو کیے جا رہے ہیں، لیکن افغان طالبان یہ جو بات چیت کا سلسلہ شروع کرنا چاہ رہے ہیں، اس میں بھی حکومت پاکستان کو محتاط رہنا چاہیے۔ پہلے دہشت گردی کا قلعہ کما کریں، اس کو ختم کریں، اور اس کے بعد پھر اگلی بات ہونی چاہیے۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں ناظرین آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔